बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं इदरीस खान। आप मेरा यूट्यूब और फेसबुक पेज देख रहे हैं। गुज़िश्ता कल तोशाखाना केस में आखिर वो कौन नामालूम शख्स था जो इलेक्शन कमीशन को हिदायत दे रहा था और व्हाट्सएप कॉल्स उनको कहां से आ रही थी और वो नामालूम शख्स कौन था और उनका ताल्लुक कहां से था, ये मैं आपको बताऊंगा कि कल जब तोशाखाना केस की समाअत शुरू हुई तो उससे पहले वो शख्स कमराए अदालत में नमूदार हुआ और उसने एक फाइल जो है वकील इलेक्शन कमीशन को दी। और उसके बाद जब इमरान खान साहब के वकील ख्वाजा हारिस साहब ने आर्गुमेंट शुरू किए, दलाइल दिए और जब उन्होंने इलेक्शन कमीशन का फ्रॉड, झूठ, जेल साजी, धोखाधड़ी को मंजर आम पर लाए तो उसके बाद अचानक वो नामालूम शख्स एक्टिव हो गया, सरगर्म हो गया और उसने कुछ व्हाट्सएप कॉल्स की और उसके बाद जब उनको व्हाट्सएप कॉल्स के जरिए कुछ हिदायत मिली तो वो इलेक्शन कमीशन के वकील को देता रहा। और दिखने में तो ये आ रहा था कि उस शख्स का ना ही तो इस केस से कोई ताल्लुक था, ना ही वो इलेक्शन कमीशन के वकील का कोई मुंशी था। बज़ाहिर तो ये दिखने में आ रहा था, मगर जिस तरह से वो कमराए अदालत में फुर्तियां दिखा रहा था, जिस तरह से वो सरगर्म था, लग ये रहा था कि वो नामालूम शख्स कहीं और से आया था और वो कहीं और से ही हिदायत लेकर वो जो है वकील इलेक्शन कमीशन को दे रहा था। समझ से बाहर है कि इस केस के अंदर फरीक तो मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब है, इलेक्शन कमीशन है, और दूसरा इमरान खान साहब है। अब ये चौथा जो फरीक है इसका जो है ताल्लुक समझ से बाहर। और इतनी जल्दी इनको क्या है कि आखिर वो इमरान खान साहब को इस केस के अंदर जो है गिरफ्तार करवाना चाहते हैं, सलाखों के पीछे डालना चाहते हैं, जेल के अंदर देखना चाहते हैं। और इसीलिए कल वो अचानक सरगर्म हो गए और इस तरह से फुर्तियां दिखा रहे थे, इस तरह से वो वकील इलेक्शन कमीशन को हिदायत दे रहे थे कि वो चाहते थे कि ऐसा कोई माहौल बने, इस तरह की कोई चीज हो कि आज ही जज साहब और उसी वक्त अहकामात दें कि आप इमरान खान साहब को जल्द से जल्द गिरफ्तार करके अदालत में पेश करें। तो ये वो तमाम तर सूरत हाल है। आप देख रहे हैं कि तोशाखाना केस के अंदर ऑलरेडी वारंट गिरफ्तारी जारी हो चुके हैं नाकाबिल जमानत, और इमरान खान साहब को कभी भी किसी भी वक्त पुलिस गिरफ्तार करके जो है इस्लामाबाद ला सकती है। और इस हवाले से वजीर दाखिला और हुकूमत पहले ही बता चुकी है कि अगर हमें अहकामात मिलते हैं तो उसके बाद हम इमरान खान साहब को गिरफ्तार करेंगे। और मरियम नवाज साहिबा तो पहले ही अपनी जो है रजामंदी, एक तरह से ख्वाहिश का इजहार कर चुकी हैं कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया जाए। तो ये वो तमाम तर सूरत हाल है जो मैंने आपके सामने रखी कि आखिर वो कौन शख्स था, आखिर उसका क्या ताल्लुक था और इतनी जो है अपना जल्दी किस चीज की है कि इमरान खान साहब को जेल में भी डालना है, उनको नाहिल भी करना है। और ये वो वाहिद केस है, मैं आपको बताता चलूं कि इसके अंदर इमरान खान साहब की नाहिली भी हो सकती है और इसके साथ साथ इमरान खान साहब को 3 से 7 साल या 5 साल की कैद भी हो सकती है। तो ये वो वाहिद केस है जिसको पहिए लग चुके हैं, पहिए लगवाए गए हैं, जिस तरह से इस केस को तेजी से सुना जा रहा है। और दूसरी तरफ आप देखें कि सेम इसी तरह का केस है यूसुफ रजा गिलानी साहब के बेटे का, जिसको अभी तक लटकाया जा रहा है। उस तरह से तेजी नहीं है, उस तरह से मामलात नहीं है। और उस केस के हवाले से भी आपको किसी और वीडियो में हम बात करेंगे, उसके जो है अहम हकायक आपके सामने रखेंगे। मगर इस हवाले से आप देख लें कि कितनी जल्दी है। ख्वाजा हारिस साहब ने कमरा अदालत में बहुत जबरदस्त तरीके से इलेक्शन कमीशन का फ्रॉड सामने रखा है कि ये इलेक्शन कमीशन जो उन्होंने ये कंप्लेंट फाइल की है ये बनती ही नहीं है, कानून के मुताबिक उन्होंने ये चीज फाइल ही नहीं की है, तो इसके ऊपर मजीद कैसे समाअत हो सकती है। तो ये तमाम तर सूरत हाल उन्होंने रखी। और उसके साथ साथ जो डिप्टी इलेक्शन कमिश्नर हैं इस्लामाबाद के, उसके जो सिग्नेचर थे उसके अंदर भी खुला तजाद था कि उनके जो 2 डॉक्यूमेंट्स थे वो जो वहां पर पेश हुए, उन दोनों डॉक्यूमेंट्स के अंदर दस्तखत में
واضح جو ہے دیکھا جا سکتا تھا کہ وہ کافی بہت زیادہ فرق تھا، اور یہی فرق جو ہے انہوں نے خواجہ حارث صاحب نے جج صاحب کے سامنے رکھا۔ تو بظاہر یہی دکھنے میں آ رہا ہے کہ ان جو الیکشن کمیشن کی جو ہے ان کے مطابق آخر وہ کون شخص تھا کہ جو ان کے سگنیچر بھی کر رہا ہے اور بہت جلدی سے اس کیس کو نپٹانا بھی چاہتا ہے، اس کی خواہش بھی ہے، اور یہ تمام ہیلے بہانے بھی کر رہا ہے۔ تو یہ وہ تمام تر صورتحال ہے۔ تو اب دیکھنا ہوگا کہ آیا کہ کل جیسے کہ اس کیس کے اندر ناقابل ضمانت گرفتاری وارنٹ بھی عمران خان صاحب کے جاری ہو چکے ہیں۔ عمران خان صاحب کو اب اسلام آباد کی پولیس کی ایک ٹیم جو ہے آلریڈی لاہور کے اندر موجود ہے، اور کل کچھ اطلاعات آئی کہ جی وہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے وہ عمران خان صاحب کے جو ناقابل ضمانت وارنٹ جاری ہوئے ہیں وہ لے کر گئے ہیں۔ تو اس حوالے سے اسلام آباد پولیس کی ایک جو ہے اپنا تردید بھی آئی کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، ہم نے کوئی ہیلی کاپٹر کے ذریعے یہ چیزیں نہیں کی، ہماری آلریڈی ایک ٹیم لاہور کے اندر موجود ہے، اور ہم اس کے اوپر مشاورت کر رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کو کس طرح سے گرفتار کرنا ہے، اور اس حوالے سے ہم ایک پورا پلان بھی بنا رہے ہیں۔ اور آج ہی ایک خبر آئی کہ زیبا چودھری جو جج صاحبہ کے حوالے سے جو کیس تھا اس کے اندر عمران خان صاحب کے جو وارنٹ گرفتاری جاری کیے گئے تھے ان کو ایڈیشنل جو سیشن جج ہیں فیضان گیلانی صاحب انہوں نے موخر کر دیا، انہوں نے معطل کر دیا ہے ان وارنٹ گرفتاری کو۔ تو اب صورتحال یہ ہے کہ اب ایک ہی وارنٹ گرفتاری ہے ناقابل ضمانت جو توشہ خانہ کیس میں جج ظفر اقبال صاحب نے جاری کیے ہیں۔ اب دیکھنا ہوگا کہ پولیس اس کیس میں عمران خان صاحب کو گرفتار کر سکتی ہے، کیونکہ زمان پارک کے باہر اس وقت جو ہے کافی تعداد میں عمران خان صاحب کے ورکر وہاں پر موجود ہیں، سپورٹر وہاں پر موجود ہے۔ تو اس پوری صورتحال میں عمران خان صاحب کو وہاں سے گرفتار کرنا، وہاں سے گرفتار کر کے اسلام آباد لانا کافی مشکل بھی ہوگا، اور اس گرفتاری سے جو صورتحال بنے گی اس سے جو ہے کافی حکومت کو مشکلات پیش آئیں گی، اور حکومت کو اس پورے معاملات کے اوپر قابو پانا مشکل ہو جائے گا۔ تو یہ وہ تمام تر صورتحال تھی جو میں نے آپ کے سامنے رکھی کہ آخر وہ نامعلوم شخص کون تھا۔ بظاہر تو یہ دکھنے میں آ رہا تھا کہ اس کا الیکشن کمیشن سے بھی کوئی تعلق نہیں تھا، وہ اس وکیل کا بھی منشی نہیں تھا۔ آخر وہ کون شخص تھا، یہ اس کے جوابات اور اس کی چیزیں سامنے آنی چاہیے کہ آخر اس کو اس کیس میں اتنی کیا دلچسپی تھی کہ وہ وکیل الیکشن کمیشن کو ہدایات دے رہا تھا، اور واٹس ایپ کالز کے ذریعے وہ جو ہے ہدایات لے بھی رہا تھا، وہ آگے پہنچا بھی رہا تھا۔ تو یہ وہ میری ویڈیو ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔